अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और आज की इस वीडियो में मैं एएमयू के सुन्नी थियोलॉजी बीए के सन 2019 और 20 के पेपर लेकर हाजिर हुई हूँ ताकि आप लोगों को सोल्व करा सकूं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1, सहीफ़ा सादिक़ा के मुअल्लिफ कौन हैं? तो सहीफ़ा सादिक़ा के मुअल्लिफ हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 2, मुहद्दिसीन की इस्तिलाह में मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस कहते हैं, यानी किसको कहते हैं? जो बुखारी व मुस्लिम में मौजूद हो उसको कहेंगे मुत्तफ़क़ुन अलैह। तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 3, तफ़सीर मारिफुल कुरान के मुअल्लिफ कौन हैं? तो तफ़सीर मारिफुल कुरान के मुअल्लिफ हैं मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी। इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 4, अबरहा ने किस इमारत इबादत गाह को ढाने के लिए हाथियों से हमला किया था? तो वो इमारत थी खाना काबा, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 5, जंग सिफ़ीन किस खलीफा के ज़माने में हुई? तो जंग सिफ़ीन हुई खलीफा चहारुम हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 6, ज़कात किस सन में फ़र्ज हुई? तो ज़कात फ़र्ज हुई 2 हिजरी में, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 7, अरब के सबसे कदीम बाशिंदे कौन थे? तो अरब के सबसे कदीम बाशिंदे थे अरब अरबा, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 8, तयम्मुम में नियत का हुक्म क्या है? तो तयम्मुम में नियत फर्ज है, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 9, एक दिन के रोजे का फिदिया कितना है? तो एक दिन के रोजे का फिदिया है 2 वक्त का खाना, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 10, कुरान में मुस्तहिक़ीन ज़कात कितने बताए गए हैं? यानी कौन लोग ज़कात के मुस्तहिक़ है, किन लोगों को ज़कात देनी चाहिए? तो वो लोग हैं 8, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 11, उलुल अरहाम का मतलब क्या है? तो उलुल अरहाम का मतलब है रिश्तेदार, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 12, मकाम इब्राहिम कहाँ वाक़े है? तो मकाम इब्राहिम वाक़े है मक्का में, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 13, ग़ज़वा उहद में मुसलमानों के बड़ी जानी नुकसान की वजह क्या थी? तो वो वजह थी हुक्म रसूल की नाफरमानी, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 14, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की पहली चांसलर कौन थी? तो उनका नाम है सुल्तान जहां बेगम, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 15, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जाए पैदाइश कहाँ है? तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जाए पैदाइश है फ़लस्तीन, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 16, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहाँ पैदा हुए? तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र में पैदा हुए, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 17, सबसे पहले अहादीस को जमा करने का सरकारी हुक्म किस खलीफा ने सादिर किया? तो उस खलीफा का नाम है हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 18, 1757 की जिद्दोजहद आज़ादी के वक्त सर सैयद कहाँ तैनात थे? तो उस वक्त वो तैनात थे बिजनौर में, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 19, सर सैयद की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई? सर सैयद की नमाज जनाजा जो पढ़ाई थी वो पढ़ाई थी अब्दुल्ला अंसारी ने, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 20, इमाम दारुल हुजरा किसका लक़ब है? तो इमाम दारुल हुजरा लक़ब है इमाम मालिक का, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 21, अबू तुराब किस सहाबी रसूल की कुन्नियत है? तो अबू तुराब कुन्नियत है हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 22, आमुल हुज़्न किस सन्ने बेसत को कहते हैं? तो आमुल हुज़्न कहते हैं 10 नबवी को, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। आमुल हुज़्न यानी गमों का साल। सवाल नंबर 23, हजरत खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन का इंतकाल पर मलाल किस सन में हुआ? तो ये भी क्या है 10 सन्ने बेसत, यानी ऊपर वाला सवाल भी यही है, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 24, असहाबे ऐका से कौन सी कौम मुराद है? तो असहाबे ऐका से मुराद है कौम शुएब, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 25, सबा मसानी की सूरत का नाम है? तो सबा मसानी है सूरह फातिहा। इससे पहले पेपर में मैं इसकी वजाहत कर चुकी हूँ, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 26, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुल्क शाम का पहला सफर कब किया? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला सफर जो किया था मुल्क शाम का, तो उस वक्त आपकी उम्र थी 13 साल, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 27, गज़वा खैबर का वाक़या किस सन हिजरी में पेश आया? तो गज़वा खैबर का वाक़या पेश आया 7 हिजरी में, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 28, गज़वा खंदक के मौके पर खंदक खोदने का मशवरा किस सहाबी ने दिया था? तो खंदक खोदने का मशवरा दिया था सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, तो
تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 29، کمپیوٹر میں جانے والے ڈیٹا کو کیا کہتے ہیں؟ تو کمپیوٹر میں جو ڈیٹا جاتا ہے اس کو کہتے ہیں ان پٹ، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 30، سندھ پر سب سے پہلا حملہ کرنے والی مسلمان فوج کے سپہ سالار کا نام کیا تھا؟ تو سپہ سالار کا نام تھا محمد بن قاسم، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 31، سر سید کی والدہ کا نام کیا ہے؟ سر سید کی والدہ کا نام ہے عزیز النساء، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 32، بنارس ہندو یونیورسٹی کے بانی کون تھے؟ تو بنارس ہندو یونیورسٹی کے بانی تھے پنڈت مدن موہن مالویہ، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 33، شیخ علی بن عثمان حجویری کس نام سے زیادہ مشہور ہیں؟ تو یہ داتا گنج بخش کے نام سے زیادہ مشہور ہیں، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 34، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو یونیورسٹی کا درجہ کس سن میں ملا؟ تو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو یونیورسٹی کا درجہ ملا 1920 میں، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 35، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کون سی یونیورسٹی ہے؟ تو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ہے مرکزی یونیورسٹی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 36، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس جنگ میں شہید ہوئے؟ تو حضرت حمزہ شہید ہوئے جنگ احد میں، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 37، مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ کا نام کیا ہے؟ تو مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ کون سے ہیں؟ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 38، امام شافعی کا اصل نام کیا ہے؟ تو امام شافعی کا اصل نام ہے محمد بن ادریس، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 39، دمشق کن خلفاء کا دارالسلطنت تھا؟ تو یہ دارالسلطنت تھا اموی خلفاء کا، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 40، بانگ درا کے مصنف کا نام کیا ہے؟ تو بانگ درا کے مصنف کا نام ہے علامہ اقبال، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 41، جاپان کی کرنسی کیا ہے؟ تو جاپان کی کرنسی ہے ین، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 42، الفاروق کے مصنف کا نام کیا ہے؟ تو الفاروق کے مصنف کا نام ہے شبلی نعمانی، تو اس میں آپشن اے صحیح آنسر ہوگا۔ سوال نمبر 43، سر سید کی کون سی کتاب سر ولیم میور کی کتاب لائف آف محمد کا جواب ہے؟ تو اس کتاب کا نام ہے خطبات احمدیہ، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 44، بسم اللہ الرحمن الرحیم کی صورت میں 2 مرتبہ آیا ہے؟ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم 2 مرتبہ آیا ہے سورہ نمل میں، تو آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 45، ذوالقرنین کا واقعہ کس صورت میں بیان ہوا ہے؟ تو ذوالقرنین کا واقعہ بیان ہوا ہے سورہ کہف میں، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 46، اسد اللہ کس صحابی کا لقب ہے؟ تو اسد اللہ لقب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ ان کو شیر خدا بھی کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 47، درج ذیل کتب حدیث میں سے کون سی کتاب پہلے لکھی گئی؟ تو سب سے پہلے جو کتاب لکھی گئی حدیث کی وہ ہے موطا امام مالک، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 48، فتح مکہ کس سن ہجری میں پیش آیا؟ تو فتح مکہ پیش آیا 8 ہجری میں، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 49، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد کس نے رکھا؟ تو آپ کا نام محمد رکھا تھا آپ کے دادا عبد المطلب نے، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 50، تاج المساجد کے نام سے مشہور مسجد کہاں ہے؟ تو یہ مسجد ہے بھوپال میں، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 51، سعودی عرب کی راجدھانی کہاں ہے؟ تو سعودی عرب کی راجدھانی ہے ریاض، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 52، کس ملک کے فرما روا کو خادم الحرمین شریفین کہا جاتا ہے؟ تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا، سعودی عرب۔ سوال نمبر 53، گلابی شہر کس شہر کو کہا جاتا ہے؟ تو اس شہر کا نام ہے جے پور، جس کو پنک سٹی بھی کہتے ہیں، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 54، گیتا انجلی کس کی تصنیف ہے؟ تو گیتا انجلی تصنیف ہے ربندر ناتھ ٹیگور کی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 55، مکہ معظمہ کا نام قرآن پاک میں کیا آیا ہے؟ تو مکہ معظمہ کا نام قرآن پاک میں آیا ہے ام القریٰ، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 56، سیف اللہ کا خطاب کس صحابی کو دیا گیا؟ یعنی اللہ کی تلوار کس صحابی کو کہا گیا ہے؟ تو ان کا نام ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 57، کتاب الصدقہ کس عہد کی کتاب ہے؟ تو یہ کتاب ہے عہد نبوی کی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 58، تفسیر بیان القرآن کے مصنف کا نام کیا ہے؟ تو تفسیر بیان القرآن کے مصنف کا نام ہے مولانا اشرف علی تھانوی، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 59، عیسائیوں کا عقیدہ کیا ہے؟ تو عیسائیوں کا عقیدہ ہے عقیدہ تثلیث، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 60،
ईरान के हुक्मरां का लक़ब क्या हुआ करता था? तो ईरान के हुक्मरां का लक़ब हुआ करता था किसरा। तो ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 61, किस जंग के मौके पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपना कुल असासा बतौर चंदा पेश कर दिया था? तो वो जंग थी जंग तबूक। तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 62, अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी शेखुल हदीस थे, यानी अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी कहाँ के शेखुल हदीस थे? तो ये शेखुल हदीस थे दारुल उलूम देवबंद के। तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 63, सैयद कुतुब किस तंजीम से वाबस्ता थे? तो सैयद कुतुब वाबस्ता थे अखवानुल मुस्लिमून से। तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 64, जेल में से कौन सी यूनिवर्सिटी सेंट्रल यूनिवर्सिटी नहीं है? तो कलकत्ता यूनिवर्सिटी सेंट्रल यूनिवर्सिटी नहीं है। तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 65, उरूसुल बिलाद किस शहर को कहा जाता है? तो उरूसुल बिलाद कहा जाता है मुंबई को। तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। मैं उम्मीद करती हूँ आज की इस वीडियो में एएमयू बीए सुन्नी थियोलॉजी सन 2019 और 20 के पेपर अच्छे से सोल्व हो गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में फिर हाजिर होंगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।